बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नाइला नज़ीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे सांगड़ से। सांगड़ में हजरत फैज मोहम्मद राजर का उर्स अकीदो एहतराम के साथ मनाया गया। हजरत फैज मोहम्मद राजर का उर्स मुबारक उनकी आखिरी आरामगाह सांगड़ के नवाही गांव कुंडियारी में मनाया गया, जिसमें हर जमात से वाबस्ता अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। फकीर खैर मोहम्मद राजर, फकीर मोहम्मद लुकमान, राजर अली, नवाज सोलंकी, अब्दुल रजाक सोलंकी और दीगर ने उनके मिज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई। आखिर में मेहमानों में लंगर भी तकसीम किया गया और पाकिस्तान प्रेस क्लब सांगड़ की टीम ने कवरेज की। गद्दी नशीन ने पाकिस्तान प्रेस क्लब सांगड़ का शुक्रिया भी अदा किया। दीपालपुर में कायद-ए-आज़म चौक पर वाक़या निजी अस्पताल में एक हादसा पेश आया। डॉक्टर की लापरवाही की वजह से खातून जान की बाजी हार गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अवैस अली जट से। जी बिल्कुल। प्राइवेट अलकासम सर्जिकल अस्पताल में एक हादसा पेश आया, जहां मुबीना तौर पर डॉक्टर की गफलत की वजह से एक खवातीन की जान चली गई। इस वाक़ये ने मुकामी लोगों में शदीद गम व गुस्सा पैदा कर दिया और अस्पताल इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवाल खड़े कर दिए। मुतासरा खवातीन का अहले खाना इंसाफ के लिए अपील कर रहे हैं और इस वाक़ये की मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं, ताकि मुस्तकबिल में ऐसी कोई और सराहा पेश न आए। सीनियर एंकर पर्सन अवैस अली जट, नुमाइंदा NN24 न्यूज़। जी। बसीरपुर में पुलिस की दबंग कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। बसीरपुर में पुलिस की दबंग कार्रवाई। जनाब IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के वीएन के मुताबिक जनाब DPO गाड़ा मोहम्मद राशिद हिदायत के अहकामात की रोशनी में DSP सर्कल बसीरपुर सईद अनवर की जेर निगरानी SHO बसीरपुर फरक हुसैन, इशफाक अहमद SI मम्मा बसीरपुर पुलिस ने मंशात फरोशों के खिलाफ दबंग कार्रवाई करते हुए मुलजिम अली रजा खान वल्द मशहूर अली खान कोम पठान सकना मोहल्ला मरहाना बसीरपुर पर रेड करके 1100 ग्राम चरस बरामद करके मुकदमा दर्ज कर दिया। हब में मंशियात और डीजल स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स की गुज़श्ता एक माह के दौरान बलूचिस्तान के इलाके जवानी, पिसनी, ओथल में मंशियात और डीजल स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। अलग क्वालिटी की चरस बरामद कर ली गई। गुज़श्ता 15 दिनों के दौरान पाकिस्तान कोस्ट गार्ड ने अपनी इंटेलिजेंस की बुनियाद पर जनूबी बलूचिस्तान और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयां करते हुए 9,15,440 लीटर ईरानी डीजल की स्मगलिंग नाकाम बना दी। उसके अलावा ओथल और जवानी से 34.505 किलोग्राम चरस की अंदरूनी बिरौनी मुल्क की स्मगलिंग को भी नाकाम बना दिया। मुस्कुरा मंशियात कब्जे में लेकर कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। पकड़ी जाने वाली मंशियात की आलमी मार्केट में मालियत $0.57 मिलियन के लगभग है। हैदराबाद में MKM की जानिब से मुलाकातों का सिलसिला जारी है। MKM पाकिस्तान की हक परस्ती रुकने कौमी असम्बली प्रोफेसर इंजीनियर अब्दुल अलीम खानजादा की फेडरल सेक्रेटरी एविएशन एहसान मंगनी से मुलाकात हुई। हैदराबाद एयरपोर्ट को फंक्शनल करने पर गुफ्तगू की गई और हैदराबाद एयरपोर्ट को जल्द से जल्द फाल करने का मुतालबा भी किया गया। MKM पाकिस्तान के हक परस्त रुकने कौमी असम्बली और रुकने कायम कमेटी बराए वफाकी तालीम प्रोफेसर इंजीनियर अब्दुल अलीम खानजादा ने सेक्रेटरी एविएशन एहसान मंगनी से मुलाकात की और हैदराबाद एयरपोर्ट को जल्द से जल्द फाल करने के हवाले से एक अहम खत पेश किया। मुलाकात में हैदराबाद एयरपोर्ट को अवामी सहूलियात के लिए जल्द बहाल करने की जरूरत पर जोर दिया गया। रुकने कौमी असम्बली प्रोफेसर इंजीनियर अब्दुल अलीम खानजादा ने कहा कि हैदराबाद सिंध का दूसरा बड़ा शहर है। यहाँ के अवाम को इस्लामाबाद और दीगर शहरों के लिए जाने के लिए कराची जाना पड़ता है। हैदराबाद एयरपोर्ट को जल्द से जल्द अवाम की सहूलत के लिए बहाल किया जाए, ताकि शहरियों को दरपेश मुश्किलात का अजाला किया जा सके। इस्लामाबाद से बताएं कि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मंशियात स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। ANF का मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मंशियात स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। तफसीलात के मुताबिक 5 कार्रवाइयों में 9 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। कार्रवाइयों में 1 करोड़ 14 लाख रुपए से जायद मालियत की 146.4 किलोग्राम मंशियात बरामद की। चीन बलोचिस्तान के इलाके में रेस्टोरेंट के करीब कार से 71 किलो चरस बरामद हुई। 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। पेशावर में पार्क के करीब कार में छुपाई गई 22.8 किलो चरस और 8.4 किलो अफीम बरामद हुई। 4 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। M1 मोटरवे इस्लामाबाद के करीब ट्रक खुफिया खानों से 38.4 किलोग्राम चरस बरामद हुई। 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। कमियाड़ी कराची में गांव के करीब से 3.4 किलो चरस बरामद हुई। इस्लामाबाद के F10 मरकज में मुलजिम के कब्जे से 2.4 किलोग्राम चरस बरामद हुई। गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ इंसाफ मंशियात एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज भी कर दिया गया। मुस्तफाबाद से बताएं कि DPO कसूर मोहम्मद ईसा खान सुखेरा और IG पंजाब वज़ीर आला पंजाब की हिदायत के मुताबिक मुस्तफाबाद थाने में खुली कचहरी लगाई गई और साइलिन के मसाइल भी सुने। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे मुस्तफाबाद से उज़ैर अकबर से। जी उज़ैर अकबर, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल। DPO कसूर मोहम्मद ईसा खान सगेरा की वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब की हिदायत के मुताबिक
تھانہ مصطفیٰباد کی کھلی کچہری میں شرکت کی، حوالات، فرنٹ ڈیسک اور ریکارڈ چیک کیا، سائلین کے مسائل سنے اور انہیں فوری طور پر حل کرنے کے احکامات بھی جاری کیے۔ اس موقع پر ڈی ایس پی صدر سرکل سیف اللہ بھٹی، ایس ایچ او تھانہ مصطفیٰباد حسن عمران بھی موقع پر موجود تھے۔ ڈی پی او قصور نے تھانہ مصطفیٰ آباد میں تعینات تمام افسران کو سائلین سے پیار محبت سے پیش آنے کی ہدایت بھی دی اور کہا کہ آنے والے سائلین کو انصاف فراہم کرنا مجھ سمیت آپ تمام افسران کی اہم ذمہ داری ہے۔ اس موقع پر ڈی پی او قصور نے کہا کہ منشیات فروش اور دیگر جرائم پیشہ افراد اپنا قبلہ درست کر لیں ورنہ بہت جلد جیل کی سوراخوں میں بند ہوں گے۔ ڈی پی او قصور نے کہا کہ میرے آفس کے دروازے عوام اور سائلین کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں۔ پولیس ملازمین کی دوران ڈیوٹی کسی بھی قسم کی غفلت کسی قیمت پر برداشت نہیں کروں گا۔ عوام کے جان و مال کو تحفظ فراہم کرنا ہماری اہم ذمہ داری۔ جی میرپور خاص میں وین سروس مافیا کی منمانیاں عروج پر ہیں۔ حیدرآباد سے میرپور خاص وین سروس مافیا کی منمانیاں عروج پر ہیں جب پیسنجر نے گاڑیوں کا کرایہ لینے والوں سے پوچھا کہ آپ 3 لوگوں کی بجائے 4 لوگ کیوں بٹھا رہے ہیں، یہ سیٹیں صرف 3 افراد کے لیے ہیں۔ کرایہ لینے والے نے کہا کہ گاڑی سے بھلے اتر جاؤ اور جس کو کہنا ہے جو کرنا ہے جا کے کرو۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ اگر آپ کے پاس 4 افراد 3 والی سیٹوں پر بٹھانے کا اتھارٹی لیٹر ہے تو وہ دکھائیں، لیکن کوئی ثبوت نہیں دکھایا اور غریب لوگوں کو ممار عورتوں پر رعب دکھانے لگا اور دھمکیاں، اور مافیا اپنے آپ کو بڑا ڈان اور دادا دکھانے لگا۔ مافیا روزانہ غریب لوگوں، عورتوں، بچوں سے بدتمیزی کے ساتھ ناجائز پیسے کماتے ہیں۔ منسٹر آف ٹرانسپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ اور حیدرآباد کی انتظامیہ سے عوام و ناس کی التجا ہے کہ یہ بدمعاشی غنڈہ گردی بند کروائی جائے۔ میرپور خاص سے بتائیں کہ میرپور خاص میں قبضہ مافیا سرگرم ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق میرپور خاص عمرکوٹ روڈ لوہی موری مائنر کے پاس قبضہ مافیا نے سرکاری اور پرائیویٹ لوگوں کی زمین، پلاٹوں اور بڑی اراضی پر قبضہ کر رکھا ہے اور دکانیں، مارکیٹیں اور زرعی آبادی کی کر رکھی ہے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ اس پوری زمین اور پلاٹ پر مارکیٹیں بنانے کی اجازت کس نے دے رکھی ہے، اگر اجازت نامہ یا کاغذات ہیں تو دکھائیں، اور 1 مہینے کا وقت دیا تھا لیکن ابھی تک کوئی ڈاکومنٹس پیش نہیں کر سکے۔ مزید تحقیقات جاری ہے۔ واڑہ سے بتائیں کہ واڑہ میں امن کی بحالی کے لیے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ کالکا واڑہ میں امن و امان کی بحالی کے لیے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ واڑہ میں بدامنی عروج پر پہنچ گئی، جس کی روک تھام کے لیے جمعیت علماء اسلام تحصیل واڑہ کے صدر قاری فاروق احمد الحسینی، جنرل سیکرٹری مفتی عبدالحلیم حافظ سلیم اور دیگر کارکنوں کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ احتجاجی مظاہرے کی ریلی میں مدرسہ مصباح علوم سے نکالی جو کہ مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے فاضل راہو چوک پر پہنچ کر جلسے کی صورت اختیار کر گئی۔ اس موقع پر جمعیت علماء اسلام تحصیل واڑہ کے صدر فاروق احمد الحسینی اور جنرل سیکرٹری مفتی عبدالحلیم اور طفیل احمد نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ واڑہ تحصیل میں روزانہ کی بنیاد پر چوری، ڈکیتی، لوٹ مار میں اضافہ بڑھتا جا رہا ہے، مگر پولیس کا کوئی بھی کردار نظر نہیں آ رہا۔ انہوں نے آئی جی سندھ ایس ایس پی فقیر شداد کور سے مطالبہ کیا کہ تحصیل واڑہ میں امن کی صورتحال کو بحال کیا جائے۔ لکی مروت سے بتائیں کہ ڈپٹی کمشنر کے احکامات پر ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر سرائے نورنگ گوہر علی وزیر کا ڈپٹی کمشنر لکی مروت کے احکامات کی روشنی میں جی ٹی روڈ پر اراضی تجاوزات کے خلاف خصوصی کریک ڈاؤن، پیٹرول ایجنسی اور گوشت فروشوں کے خلاف شکایات اور متعلقہ محکموں کے افسران کے ہمراہ کارروائی کی گئی۔ ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر سرائے نورنگ گوہر علی وزیر نے ڈپٹی کمشنر لکی مروت کے احکامات کی روشنی میں ٹریفک انچارج سرائے نورنگ طارق خان اور پولیس کے ہمراہ مین جی ٹی روڈ پر تجاوزات کے خلاف کارروائی کی اور جی ٹی روڈ کو اراضی تجاوزات سے صاف کیا گیا۔ پیٹرول ایجنسی پر شکایات کے خلاف کارروائیاں کی اور گوشت فروشوں کے خلاف ویٹری افسران کی نگرانی میں بھی کارروائی کی گئی۔ مختلف گوشت فروشوں کا گوشت چیک کیا اور موقع پر بھاری جرمانے بھی عائد کیے۔